अस्सलाम वालेकुम। ये पार्ट शुरू करने से पहले मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियोस को लाइक और उन पर कमेंट करना मत भूलिए। चलें शुरू करते हैं। डॉक्टर साहिबा, आज आपका निकाह है, इसलिए आराम से यहाँ पर बैठें। सुबह वो अस्पताल के लिए निकलने लगी तो रबिया ने उसे ज़बरदस्ती पकड़ के बिठा दिया। शहर से जो ब्यूटिशियन बुलवाई थी उसको इशारा किया कि उसका स्किन ट्रीटमेंट शुरू करे। आप ही प्लीज़ मुझे हॉस्पिटल जाने दें, मुल्तजियाना अंदाज में बोली। माना कि तुम बहुत ज्यादा खूबसूरत हो, अब इतनी भी क्या लापरवाही, चुप करके बैठी रहो। रबिया ने आंखें दिखाकर उसे चुप करवाया। माना कि इस शादी से बहुत से लोग खुश नहीं हैं, लेकिन मैं तो बहुत खुश हूँ और तुम भी खुश हो जाओ, क्योंकि मेरा शहजादों जैसा भाई तुम्हारी जिंदगी में शामिल होने जा रहा है। रबिया ने उसकी गुमसुम सूरत को देखते हुए कहा तो चुप कर गई। रुशना उसे रश्क से देखने लगी। टूटे हुए ख्वाबों की किरचियां थी कि उसकी आंखें नमकीन पानियों से भर गईं। इससे पहले कि अपने ऊपर से इख्तियार खोती, कुछ सोचकर वो उदन के कमरे की तरफ बढ़ी थी। क्या कमी थी मुझमें जो आपने मुझे ठुकराया? उदन जो लैपटॉप पर काम में मसरूफ था, उसकी आवाज पर हैरत से सर उठाया। मैं तुम्हें कभी उस नजर से नहीं देखा रुशना, और वैसे भी तुम मुझसे बहुत छोटी हो। उदन को समझ नहीं आ रही थी कि उससे क्या बोले, इसलिए जो मुनासिब लगा वो बोल दिया। कितना फर्क है, सिर्फ 9 साल का, और मेरी मामा मेरे बाबा से 11 साल छोटी हैं, इससे क्या फर्क पड़ता है? वो अपने आंसू साफ करते हुए बोली। देखो, मैंने कभी तुम्हें कोई आस दिलाई है जो तुम मुझे इस तरह और मेरे ऊपर इल्जाम लगा रही हो? आपके उदन बेरहमी से बोला। क्या आपको कभी भी कुछ महसूस नहीं हुआ? वो अपनी जगह इस्रार कर रही थी, जिस पर उसकी एक तरफा मोहब्बत से बेजार हुआ। नहीं, मुझे कुछ भी कभी भी महसूस नहीं हुआ, और प्लीज जाओ यहाँ से। वो रूखेपन से बोली। खुदा करे आपको जिससे मोहब्बत हो वो भी एक दिन आपको धुतकारे, फिर पता चले कि मोहब्बत में जब कोई रद्द करता है तो कितना दर्द होता है। वो सिसकियों में कहते हुए वहां से भागती हुई चली गई। राशिदा ने पूरी हवेली में रोना डाला हुआ था, जबकि दिलावर हवेली से गायब था, और तस्लीम भी सदमे में थी, जबकि मलिक अल्लाह दाद बख्शू, रबिया और रानी ये लोग बहुत खुश थे। अब अगला सीन। रज़ा बुखारी के वालिदैन न्यूयॉर्क से आ चुके थे। रज़ा की हालत देखकर उसकी माँ ज़ारो कतार रोने लग गई थी। उसे पता था कि रज़ा ने रानिया को बड़ी मुश्किल से हासिल किया है। वो अपने आप से भी ज़्यादा उसे चाहता है। जायशा रज़ा बुखारी को देखने आई तो रज़ा की माँ के साथ मिलकर बहुत मुतासिर हुई। वो बहुत अच्छी खातून थी और उसे बड़े प्यार से मिली। रज़ा बुखारी अस्पताल में बिल्कुल भी नहीं रहना चाहता था, इसलिए उसके असरार पर उसे हॉस्पिटल से डिस्चार्ज कर दिया गया। वो घर लौटा तो उसकी हालत बहुत बिगड़ गई थी, क्योंकि कदम कदम पर उसकी जान से प्यारी बीवी की यादें बिखरी पड़ी थीं। हमदानी बड़ी मुश्किलों से उसे कमरे में ले आया। उसे बेड पर लिटाया तो बच्चों की तरह फूट फूट कर रो दिया। उसकी माँ उसके पास बैठकर बेटी की हालत देख ज़ारो कतार रो रही थी। जायशा, जो हनान को देखने आई थी, रज़ा की हालत देखकर बेख्तियार रो दी। सर, संभालें अपने आप को। हमदानी ने अपनी आंखों में आई नमी को साफ करते हुए कहा। कैसे संभालूं? हमदानी, वो मेरी रूह में बसती थी, वो मेरे जिस्म का हिस्सा थी, मैं उसके बगैर कैसे जी पाऊंगा? कितना बदनसीब हूं मैं, उसके जिस्म को अपने हाथों से दफना भी ना सका। रज़ा की आंखें और सिसकियां आसमान छू रही थीं। उसकी माँ उसे जिंदा दरगोर हो रही थी। सर, अगर वो आपकी रूह में बसी है तो ये आहें और सिसकियां क्यों? सर, रूह का बंधन तो बहुत मजबूत होता है, ये कभी भी नहीं टूटता, जबकि जिस्मानी ताल्लुक फानी होता है और उसे फना ही की तरफ जाना है। आप खुदा का शुक्र अदा क्यों नहीं करते कि उसने आपके बेटे को बचा लिया? आप अपने बेटे को देख कर जिए, वो भी अपनी माँ को खो चुका है, वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब्ड है। आप उसके लिए अपने आप को संभालें प्लीज़, ऐसे तो वो मासूम बच्चा बहुत बुरा असर लेगा। जायशा उसके पास आकर बड़े मजबूत लहजे में उसे समझा रही थी तो यकटक उसे देखने लगा। ये सब कहना बहुत आसान होता है जायशा, लेकिन जिस पर गुजरती है ना, उसे पता होता है कि उस पर क्या गुजर रही है। अब प्लीज सब लोग जाओ, मुझे अकेला छोड़ दो। वो रूखे अंदाज में कहकर अपने बाजू अपने माथे पर रखकर लेट गया। बारी बारी सब उठ गए, लेकिन जायशा उधर ही खड़ी रही। सर, प्लीज अपने बेटे पर तवज्जो दें, वरना वो बिखर कर रह जाएगा। वो ये कहकर दिल को संभालती हुई उसके कमरे से निकल आई, वरना दिल तो ये कर रहा था कि वो भी उस मजबूत शख्स की बिखरी हुई हालत देखकर ज़ारो कतार रोए। अब अगला सीन। निकाह के लिए हवेली में ज्यादा लोगों को नहीं बुलाया गया था, बस कुछ करीबी रिश्तेदार थे जो मदऊ थे। बख्शू, दिलावर को फोन मिलाओ, अगर वो उठाता है तो फोन मुझे पकड़ाओ।
दिलावर ने फोन उठाया तो बख्शू ने फोन अल्लाह दाद को पकड़ा दिया। दिलावर, तुम्हारे बेटे का आज निकाह है और तुम कहाँ गायब हो? उन्होंने गुस्से से कहा। मेरी अहमियत ही क्या है अब दोनों दादा पोते की नज़र में? अगर निकाह का फैसला मेरे बगैर कर लिया है तो निकाह भी कर लें। दिलावर ने नाराजगी दिखाई। तुम हमेशा से मेरे फैसलों के खिलाफ जाते रहे और आज तुम्हें कितनी तकलीफ हो रही है। आज तुम्हारे बेटे ने एक फैसला किया है। सोचो, जब तुम मेरे खिलाफ जाते हो तो मुझे कितनी तकलीफ होती है। अल्लाह दाद ने बड़े आराम से उसे बहुत कुछ बावर करवाना चाहा। अच्छा, तो आप मुझसे बदला ले रहे हैं? दिलावर को तो गोया आग ही लग गई। अपनी औलाद से कोई भी इंसान बदले नहीं लेता, बेवकूफ़ इंसान। ठीक है, बाद में ना कहना कि बताया नहीं, क्योंकि करीबी रिश्तेदारों को भी मैंने बुलाया हुआ है, उसमें तुम्हारी ही सबकी होगी। ये कहकर मलिक अल्लाह ताला ने फ़ोन बंद कर दिया। ब्यूटिशियन अपने माहिर हाथों से उसके हाथों और पाँव पर नक्शो निगार बना रही थी, जिस पर उसे सख्त कोफ्त हो रही थी। वो अपने कमरे से मलिक का सहन में सोफे पर बैठी हुई थी। रबिया बार बार आकर उसे सख्ती से बैठने पर जोर दे रही थी। दोनों बच्चे उसके पास बैठे उसके ऊपर शौक निगाहों से देख रहे थे। बाहर से आता उदन उसे देखकर पल भर को हैरत ज़दा हुआ, फिर उसको उसके बड़े सख्त बेजारी वाले मुँह बनाते देखकर अपनी मुस्कुराहट दबाने लगा। मामू आ गए। आराम ये कहता हुआ उसकी गोद में चढ़ गया, जिस पर उसकी जानिब मुतवज्जा हुई थी, जो बादामी रंग के शलवार के कमीज में गजब ढा रहा था। इनसे आपका निकाह हो रहा है? ब्यूटिशियन ने सरगोशी की तो उसने इस बात में सर हिलाया। वाह, बहुत खूबसूरत जोड़ी होगी माशाल्लाह, उसने बुलंद आवाज में कहा। भाई, तुम्हारी होने वाली ज़ौजा मोहतरमा को बड़ी मुश्किल से काबू किया है। यह मोहतरमा हॉस्पिटल जाने के चक्कर में थी। रबिया कहकर उसके पास बैठ गई, जबकि वो उलझन सदा चेहरा लिए उसे देखने लग गई। खूबसूरत हाथों पर मेहंदी एक अलग ही छप दिखा रही थी। एक लम्हे के लिए वो उसके हाथों और पाँव की तरफ मुतवज्जा हुआ। मुझे क्या पता आपी, ये शोभा तो आप खवातीन का है। ये कहकर वहां से उठकर तो रबिया दोनों को देखने लगी। लगता है इस शादी से मैं और दादा जान ही खुश हैं। दुल्हन और दुल्हा के चेहरे पर खुशी नजर ही नहीं आ रही। रबिया बुड़बुड़ाती हुई वहां से चली गई। अब अगला सीन। जायशा ने मेयर सलान का नंबर मिलाया, जो फौरी अटेंड कर लिया गया। ज़हे नसीब, आज हमारी याद कहाँ से आ गई? मेयर सलान खुशगवार मूड में था। जितना मैंने सोचा था तुम लोग उससे भी ज्यादा घटिया हो, जायशा ने गुस्से से कहा। अंगारे क्यों चबा रही हो? मेयर सलान मुस्कुराते हुए बोला। मेरे ऊपर कातलाना हमला करवाकर तुम लोग अपने मकसद में कामयाब नहीं होगे। नो नेवर मिस्टर अरसलान, मैं डरने वालों में से नहीं हूं, उसने चिंगाड़ते हुए कहा तो वो लम्हा भर को हैरान हुआ। मुझसे कसम ले लो, मैंने ऐसा कोई काम नहीं किया। ये कहते हुए वो बेयकीन सा था, क्योंकि उसे पता था कि ये सब किसने करवाया है। मिस्टर अरसलान, मैंने अभी ये खबर मीडिया में ब्रेक नहीं की, लेकिन मुझे सबूत इकट्ठे कर लेने दो, फिर तुम लोगों की खैर नहीं। ये कहकर उसने फोन बंद कर दिया। डैड, वो चीखते हुए मेरे इफ्तिखार के कमरे में आया। क्या हुआ है, चीख क्यों रहे हो? जायशा पर हमला क्यों करवाया आपने? वो गुस्से से दहाड़ा तो मेरे इफ्तिखार हैरानगी से अपने बेटे को देखने लगे। रिलैक्स, इतना गुस्सा क्यों कर रहे हो? मैंने बस उसे डराने के लिए उस पर हमला करवाया है। चाहता तो उसे कत्ल भी करवा सकता था, बस उसे डराना ही जरूरी समझा। वो बेटे को देखकर बड़ी आराम से बोला। डैड, आप आइंदा से ऐसी कोई हरकत नहीं करेंगे, नहीं तो बहुत बुरा होगा। वो धाड़ता हुआ वहां से चला गया। वो अपने बेटे पर हैरान हुआ, वो जो उस लड़की के लिए इतना जज्बाती हो रहा था। मीर अरसलान जायशा के घर पहुंच चुका था। फिर दोस्त को उसने बोला कि उससे ज़रूरी काम है और वो उसके साथ काम करता है। जायशा नमाज पढ़ती थी। नमाज टाइल में दुपट्टा बांधे जब वो सिटिंग रूम में आई तो मीर अरसलान को देख हैरत से बेहाल हो गई, लेकिन माँ के सामने कुछ कह नहीं सकती थी, इसलिए खुशमगीन निगाहों से घूर कर रह गई। अम्मा, एक कप चाय का बना दें। ये कहकर उसने माँ को किचन में भेज दिया। क्यों आए हो यहाँ? वो दांत पीस कर कुर्राई। मैं अपने डैड की तरफ से माफ़ी मांगने आया हूँ। मुझे इस बारे में बिल्कुल खबर नहीं थी। अगर मुझे पता होता तो मैं कभी उनको ऐसा नहीं करने देता, वो शर्मिंदगी से बोला। हो गई बात, अब जाओ यहाँ से। वो बेजारी से बोली तो उसका खूबसूरत रूप देखने लगा। शायद दिल अपने इख्तियार से बाहर हो रहा था। वो अपने ही दिल की हालत से डरता हुआ वहाँ से तेज़ी से निकल गया और फिर दोस्त चाय बना कर लाई तो वो हैरान रह गई। किधर गया वो लड़का? चला गया अम्मा, लाइए मुझे दे दें। ये कहकर उसने चाय का कप उठा लिया। तुम कुछ छुपा रही हो मुझसे?
अम्मा ने उसे देखकर मशकूक अंदाज में कहा। नहीं अम्मा, मैं क्यों कुछ छुपाने लगी? वो चाय का सिप लेते हुए बोली, जबकि अम्मा को हनूस मशकूक नज़रों से घूर रही थीं। वो अपनी कैफियत खुद समझ नहीं पा रहा था। कई दिनों से वो लड़की अपनी गुस्ताखियों समेत उसकी रातों की नींद हराम किए हुए थी। वो आए दिन कई लड़कियों से दोस्तियां जोड़ता और तोड़ता था। वो अपनी क्लास में प्ले बॉय मशहूर था, लेकिन अब कोई भी हसीना उसे अच्छी नहीं लग रही थी। वो अपने आप से नाराज था कि दिल ने उसे कहाँ लाकर पटका था। अब अगला सीन। जो मेहमान हवेली में मद्दू किए गए थे वो आ चुके थे। रबिया हर काम खुशी से आगे होकर कर रही थी, जबकि राशिदा बरादरी वालों के लिहाज में तैयार होकर अपने कमरे से मजबूरन बाहर आ गई, जबकि मलिक दिलावर का कोई अता पता नहीं था कि वो कहाँ है। महरून रंग की मैक्सी के ऊपर खूबसूरत नगीनों का बड़ा नफीस काम हुआ था। मुस्तजाब को जब ब्यूटिशियन ने तैयार किया तो एक लम्हे को राशिदा बेगम भी देख कर रह गईं। कमबख्त, इस खूबसूरती के तो सारे रोने हैं। तस्लीम ने जब बेटी को देखा तो बेसाख्ता माशाल्लाह कह उठी। दादा ने कई बकरे अपने पोती और पोती पर वार कर सदके कर दिए। उधर हैदर वाइट सलवार कमीज और उस पर ब्लैक स्टाइलिश बास्केट पहने कोई शहजादा लग रहा था। सर घूंघट डाले जब मुस्तजाब को बाहर लाया गया तो सब दुल्हन का चेहरा देखने के मुश्ताक थे। मलिक अल्लाहदाद ने मौलवी को निकाह करने का हुक्म दिया। मुस्तजाब के दिल में कोई खुशी और किसी भी किस्म के अरमान ना थे। उसे लगा कि जैसे वो पत्थर की हो गई है। दिलावर के बारे में सब पूछ रहे थे और इस तरह की चहमगोइयाँ कर रहे थे। उधर हैदर का चेहरा भी स्पॉट था। मौलवी अभी निकाह शुरू करने ही लगा था कि मलिक दिलावर आ गया। मलिक अल्लाहदाद को पता था कि वो ज़रूर आएगा, क्योंकि दिलावर बड़ी अना वाला इंसान था। वो कभी ये नहीं चाहेगा कि बरादरी में लोग उसके घर में हैसियत के बारे में बात करें। मुस्तजाब बिनते हसन अली, आपको बावज़े हक महर अपने वालिद हसन अली की सारी जायदाद और यह हवेली के उदन हैदर वल्द दिलावर अली के साथ निकाह कबूल है? मौलवी की आवाज़ की कोई सूर फूंका गया था, जिस पर दिलावर, राशिदा और हसाम के सरों पर कोई बम फटा था। ये निकाह हो रहा है, कोई मजाक चल रहा है? दिलावर ने गरजदार आवाज़ में कहा तो मौलवी चुप कर गया, जबकि मलिक अल्लाहदाद अपनी जगह से खड़े हुए। इसमें गलत क्या है दिलावर? ये हवेली मेरे नाम थी और मैंने अपनी पोती के नाम कर दी, और बाप की जायदाद पर वैसे ही उसका हक है। दादा जान, ये आप अच्छा नहीं कर रहे। हसाम भी गुस्से से पागल हो रहा था, जबकि हवेली वाली बात पर उदन को भी लाइम रखा गया था, जिस पर दादा को अफसोस हो रहा था। उसको उस लड़की की चालाकी पर बहुत गुस्सा आ रहा था, लेकिन यह वक्त गुस्सा दिखाने का नहीं था। मैं ये निकाह नहीं होने दूंगा। दिलावर गुस्से से मौलवी की तरफ बढ़ा। मौलवी साहब, आप निकाह पढ़ाएं। उदन ने अपने बाप को आंखें दिखाते हुए कहा। उदन, तुम दादा और पोते मिलकर हमारे साथ इस तरह कैसे कर सकते हो? गजब खुदा का, ये हवेली भी हक महल में जा रही है। दिलावर गुस्से से पागल हो रहा था। हाँ, ये हवेली भी हक महल में। मुस्तजाब ने अपना घूंघट उलट कर कहा तो सब उसके हसीन चेहरे को देखने लग गए। मौलवी साहब, मुझे कबूल है। मौलवी साहब दोबारा निकाह शुरू कर चुके थे। मलिक, दिलावर, हसाम और राशिदा खामोश तमाशाई बने खड़े थे। मुस्तजाब ने दस्तखत कर दिए। उदन हैदर ने भी अपने साइन कर दिए, जबकि चहमगोइयाँ शुरू हो चुकी थीं। उदन हैदर अंदर ही अंदर उस लड़की की चालाकी पर बीचों ताप खा रहा था, जो अपने दादा से मोहब्बत का फ़ायदा उठाते हुए हवेली अपने नाम करवा चुकी थी। ताया जान, कैसा लगा? मेरे बाप को बेकसूर होते हुए भी इस हवेली से बेदखल किया गया था। अब देखें ना, खुदा का इंसाफ, मैं एक लम्हे में आप सबको यहाँ से बेदखल कर सकती हूँ। वो दिलावर के पास आकर बड़ी आराम से बोली तो उसका दिल क्या उस लड़की का गला दबा दे, लेकिन वो गुस्से से अपनी मुठियाँ भींच कर रह गया, क्योंकि उसका अपना बेटा और बाप उसका साथ छोड़ चुके थे। इतना खुश होने की जरूरत नहीं है, वक्त किसी वक्त भी पलट सकता है। दिलावर गुस्से से खोलता हुआ वहां से चला गया। बहुत शातिर लड़की हो तुम, हसाम ने उसे गुस्से से देखते हुए कहा, जबकि रबिया भी हवेली वाली बात पर परेशान हो गई। वो अपने कमरे में चली गई, क्योंकि भारी ज़रूरत से वो थक चुकी थी। रुखसती हसाम की बारात के दूसरे दिन तय पाई, जबकि वलीमा दोनों भाइयों का इकट्ठा रखा गया। वो आईने के सामने खड़ी हुई तो एक लम्हे को हैरान रह गई, क्योंकि वो बहुत खूबसूरत लग रही थी। एक फीकी सी मुस्कुराहट उसके लबों को छू गई। कैसी शादी है कि जिसमें मुझे कोई खुशी नहीं, कोई अरमान, कोई जज्बा, कुछ भी तो ना बेदार हुआ था दिल में। उसने अपना दुपट्टा उतारकर साइड पर रखा और अपना जेवर उतारने लगी कि धाड़ से दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर चौंक कर उसने देखा तो उदन हैदर बड़े गजबनाक अंदाज में उसकी जानिब आ रहा था।
तुम मेरी सोच से भी ज्यादा घटिया लड़की हो। दादा जान को जज्बाती ब्लैकमेल करके हवेली अपने नाम करवा ही ली तुमने। वाह मुस्तजाब साहिबा, आपको मक्कारी में अवार्ड देना चाहिए। उधर हैदर की आंखों से शोले निकल रहे थे और जुबान अंगारे चबा रही थी। जहां तक घटिया होने की बात है तो जाहिर है अपने खानदान पर ही जाऊंगी ना, जो दूसरों का हक छीन कर खा रहे हैं। और ये तुम्हें वक्त बताएगा कि घटिया कौन है, मैं घटिया हूं या तुम्हारे वालिदैन। उसने भी गुस्से से कहा, मुझे तुम्हारी जैसी लालची लड़की के साथ निकाह ही नहीं करना चाहिए था। बस दादा जान की मोहब्बत में मुझसे बड़ी गलती फाश हो गई। आज अगर मैं तुम्हारे साथ निकाह से इनकार कर देता तो क्या इज्जत रह जाती तुम्हारी? बताओ। सिर्फ दादा की इज्जत की खातिर मैंने निकाह किया। आंखों में आग लिए वो जुबान से शोले बरसा रहा था। कर देते ना इनकार, क्यों किया निकाह? मैंने तो सिर्फ अपनी हत्याई हुई दौलत हासिल करने के लिए तुम्हारे साथ निकाह किया। अदरवाइज तुम्हारे जैसे घटिया इंसान के साथ मैं कभी भी निकाह न करती, क्योंकि जैसा घटिया बाप वैसा ही घटिया बेटा। वो चीख कर बोली तो उधर जरा सा आगे बढ़ा, खींच कर उसके गाल पे एक जोरदार थप्पड़ दे मारा, जिस पर वो शशदर ही तो रह गई। आइंदा ऐसी बात करने से पहले 100 दफा सोचना। गुलाम नहीं हो तुम्हारा कि इस तरह की घटिया बातें बर्दाश्त करूं। वो उसे गुस्से से कहकर उसके गाल पर एक जबरदस्त सा निशान छोड़कर कमरे से बाहर निकल गया। मुस्तजाब की आंखों से बल बल आंसू बहने लगे। वो गुस्से से अपना जेवर नोच नोच कर फेंकने लगी। पूरा घंटा शॉवर के नीचे खड़े होकर भी उसके अंदर की आग हल्की ना हुई। तस्लीम 2 दफा उसके कमरे से आकर चली गई क्योंकि वो वॉशरूम में थी। उदन दादा के कमरे में गया तो वो नमाज पढ़ रहे थे। वो बैठकर उनकी नमाज के खत्म होने का इंतजार करने लगा। वो जब नमाज से फारिग हुए तो उदन के चेहरे को देखकर समझ गए कि वो क्या बात करने आया है। खैरियत मेरे बच्चे, कुछ परेशान लग रहे हो? दादा ने उसके पास बैठते हुए कहा। दादा जान, मुझे आपसे ये उम्मीद नहीं थी। क्या आपकी सिर्फ एक ही पोती है? हम सबकी क्या औकात है आपकी नजरों में, जो ये आबाई हवेली अपनी पोती के नाम कर दी है? वो नाराजगी से बोला तो दादा उसकी नाराज शक्ल देखकर मुस्कुरा कर रह गए। मेरे बच्चे, सारी जिंदगी मैंने अपने हसन के साथ ज्यादती होते हुए देखी है, लेकिन मैं कुछ कर ना सका, क्योंकि मैं हमेशा तुम्हारे बाप दिलावर के सामने खुद को बेबस महसूस करता था। अब मैं अपने बेटे हसन अली की औलाद के साथ ज्यादती नहीं होने दूंगा, क्योंकि मैंने अपने खुदा को भी मुंह दिखाना है। ये जो मैंने हवेली मुस्तजाब के नाम की है ना, ये मैंने सारी जिंदगी की तलाफी करने की थोड़ी सी कोशिश की है। उम्मीद है कि तुम मुझे समझने की कोशिश करोगे। उन्होंने बड़े आराम से उसे समझाते हुए कहा। तो क्या आपको मुस्तजाब ने नहीं बोला है हवेली मेरे नाम कर दें? उधर ने हल्की सी आवाज से कहा। नहीं मेरे बच्चे, उसने मुझे नहीं बोला। यह तो मैंने अपनी मर्जी से उसका नाम करवाई है। वो तो मुझे मना कर रही थी। उन्होंने उसे देखकर कहा तो उदन को लगा जैसे वो कहीं पाताल में गिर गया हो। एकदम ही गहरे मलाल ने आँख घेरा। एकदम दिल अपनी जगह से हिल गया था। आंसू से तर खूबसूरत चेहरा नजरों के सामने घूमा। अच्छा दादा जान, आप आराम करें, मैं चलता हूँ। वो परेशानी से उठा। बेटा, खैरियत तो है? तुम कुछ परेशान लग रहे हो। दादा ने उसके चेहरे पर परेशानी महसूस करते हुए कहा। थक गया हूँ दादा जान, आराम करना चाहता हूँ। वो ये कहकर अपने कमरे की तरफ बढ़ा। चेहरा इतना रगड़ रगड़ कर धोने के बावजूद उसकी उंगली के निशान नहीं गए थे। दिल में ऐसी आग लगी थी जो कि बुझ ही नहीं रही थी। तस्लीम कमरे में आई तो उसने अपना चेहरा कंबल में छुपा लिया। बार बार माँ के बुलाने के बावजूद उसने ये महसूस करवाया जैसे वो सो चुकी है। बेटा, तुमने खाना खाया? तस्लीम ने फिक्र से पूछा। मम्मा प्लीज, मुझे नींद आई है, सोने दें, मैंने खा लिया है खाना। उसने आराम से सफेद झूठ बोला। खाना तो उसने चखा तक नहीं था। ठीक है बेटा, तुम आराम करो। पता नहीं मुझे क्यों लग रहा है कि तुम ठीक नहीं हो। तस्लीम के लहजे में बेचैनी सी थी। वो ये कहकर चली गई तो उसने सुकून का सांस लिया। वो नहीं चाहती थी कि माँ की नज़र उसके चेहरे पर पड़े, क्योंकि उसके चेहरे पर उंगलियों के निशान मौजूद थे। उधर हैदर परेशानी में सिगरेट पर सिगरेट फूंक रहा था। दिल में शदीद इसरार की लहरें दौड़ रही थीं। उसने भी तो मेरे साथ बदतमीजी की है, इसलिए मेरा हाथ उठा है। चाहे जो भी हो, मुझे उस पर हाथ नहीं उठाना चाहिए था। दिल मुख्तलिफ तावीलें पेश कर रहा था। कभी उसके हक में जा रही थी, कभी उसके मुखालफत में जा रही थी। चंद कदम के फासले पर तो मुस्तजाब का कमरा था। वो चंद कदम चलता हुआ उसके कमरे में दाखिल हुआ। हल्की सी लैंप की रोशनी में भी उसका चेहरा चांद की तरह चमक रहा था। वो चलता हुआ उसके करीब आया। वो जो रोते रोते ही सोई थी, आंसुओं के मीठे मीठे निशान चेहरे पर मौजूद थे। उसने करवट बदली तो दूसरी गाल पर उसकी उंगलियों के निशान वाजे हुए।
तो उधर हैदर के दिल को जैसे किसी ने मुट्ठी में दबोच लिया। हाथ बढ़ाकर उसके गाल को छूना चाहा, लेकिन फिर वो अपने ऊपर जब्त के बंद बांधता हुआ उसके कमरे से निकल गया। अब अगला सीन। वो अपने ऑफिस पहुंची ही थी कि मुलाजिम ने उसे एक खूबसूरत सा बुके दिया। मैडम, ये आपके लिए कोई देकर गया है। मेरे लिए? उसने हैरानगी से पकड़ते हुए कहा। इतने खूबसूरत फूल? ये सोचते हुए उसने कार्ड पर नजर दौड़ाई तो पेशानी पर बहुत सारी नागवार शक्लों से उभर गईं, क्योंकि ऊपर मीर अरसलान का नाम लिखा हुआ था। इसने वो खूबसूरत सा बुके डस्टबिन में फेंक दिया। मनूस ने सुबह सुबह ही मूड खराब कर दिया। अभी वो कुर्सी संभाले फाइल्स चेक करने ही लगी थी कि फोन की बेल हुई, तो उसने बगैर देखे यस का बटन दबा दिया। कैसे लगे मेरे भेजे हुए फूल? मीर अरसलान ने दिलकश लहजे में सवाल किया तो एक झटके से गुस्से से कुर्सी से उठ गई। तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई मुझे फूल भेजने की? वो निहायत गुस्से से बोली। मेरी जुर्रत पर ना जाना बीबी। चलो छोड़ो, मैंने इतने प्यारे फूल भेजे हैं, अपने आस पास उन्हें कहीं सजा कर रखना। वो मुझे इतने प्यारे लगे हैं कि मैंने डस्टबिन में फेंक दिए, घटिया इंसान। आइंदा ऐसी कोई हरकत की तो तुम्हारा मुंह नोच लूंगी। तुम जिन लड़कियों पर थड़क झाड़ते हो ना, उन्हीं पर झाड़ो, यहाँ पर तुम्हारी दाल नहीं गलने वाली। ये कहकर उसकी बात सुने बगैर वो फोन बंद कर चुकी थी। दूसरी तरफ मीर अरसलान फोन बंद होने के बाद चंद लम्हे फोन को घूरता रहा। कमीना, लोफर इंसान। गुस्से में सारी फाइलें उथल पुथल कर रही थी। रजा बुखारी ऑफिस नहीं आ रहा था, इसलिए काम का बोझ बढ़ गया था। क्या हुआ जायशा? हमदानी ने उसके चेहरे से उसकी परेशानी का अंदाजा लगाया। फूल भेजे मेरे लिए उस कमीने मीर अरसलान ने। ये कहते हुए अपनी पेशानी मसलने लगी तो हमदानी एक दफा हैरान हुआ। मैंने तुम्हें पहले ही आगाह किया था, उस बंदे की शोहरत अच्छी नहीं है। नित नई लड़कियों से दोस्ती करना उसका पसंदीदा मशगला है। हमदानी ने फाइल्स खोलते हुए कहा। सर, अभी उसे मेरा पता नहीं मैं किस किस्म की लड़की हूँ। चलें छोड़ें, आप ये बताएं कि सर कैसे हैं? उसने रजा बुखारी का पूछा। मैं बहुत परेशान हूँ रजा साहब के लिए। अल्लाह करे वो जल्द अज जल्द नॉर्मल लाइफ की तरफ आ जाएं। हमदानी ने यह कहा तो जायशा ने बेख्तियार आमीन कहा। अब अगला सीन। मुस्तजाब, तुम्हें उधर ने क्या गिफ्ट दिया? मुस्तजाब किचन में अपने लिए नाश्ता बना रही थी जब रबिया से टाकरा हुआ तो उससे बड़े प्यार से पूछने लगी। कुछ नहीं। रात का मंजर आंखों के सामने लहराया तो लहजा खुद ब खुद रूखा हो गया। अब झूठ मत बोलो, रात को मैंने खुद उदन को तुम्हारे कमरे से निकलते देखा था। रबिया उसे मानी की नजरों से देखते हुए बोली। सीटिंग में आता उदन लम्हे भर को वहां रुक गया। मुझे ऐसा अनोखा गिफ्ट मिला है कि शायद ही किसी दुल्हन को मिले, उसने तंजिया अंदाज में कहा। मेरी दुआ है अल्लाह तुम दोनों को खुश रखे। बहुत प्यारे लग रहे थे रात को तुम दोनों। वो ये कहकर वहां से चली गई। रबिया की बात सुनकर वो कांटों पर लौटने लगी। दिल में एक आग लगी हुई थी। एक गहरा सांस खारिज करते हुए किचन में अपने लिए नाश्ता बनाने लगी। तवे पर टोस्ट सेक रही थी कि उसको अपने इर्द गिर्द एक मखसूस कलौन की महक महसूस हुई। नजरें उठाकर देखा तो सामने उदन खड़ा था। बेसाख्ता ही आंखें जलने लगी। मुतवरम आंखें कुछ और ही छप दिखला रही थी। अदन को एकदम पशेमानी ने आ घेरा। देखो, मैं तुम पर हरगिज हाथ नहीं उठाना चाहता था, ऐसा बेख्तियारी में हुआ। रात को तुमने भी बहुत बदतमीजी की थी, इसलिए मुझे पता नहीं चला। उदय ने संजीदगी से ठहर ठहर कर कहा। मुझे किसी एक्सप्लेनेशन की जरूरत नहीं है। वो बड़े रूखे अंदाज में बोलकर नाश्ता लेकर अपने कमरे में चली गई। उदय कुछ लम्हे उधर खड़ा रहा, फिर कुछ सोचते हुए उसके कमरे में गया तो नाश्ता करने में मसरूफ थी। क्यों आए हो मेरे कमरे में? उसको अपने कमरे में देखकर वो सीख पा हुई। तुम्हारे बाबा की प्रॉपर्टी बाज़ाब्ता तौर पर तुम्हारे नाम लगवाने के लिए तुम्हें मेरे साथ वकील के पास चलना होगा, और मुझे तुम्हारे डॉक्यूमेंट्स की भी जरूरत है। तुम्हारा नए सिरे से शनाख्ती कार्ड बनवाना है। उदन ने उसके सभी चेहरे को देखते हुए कहा। कब जाना है? बात करते हुए माथे पर बल खुद ब खुद बढ़ गए थे। दोपहर को आऊंगा, तैयार रहना। वो एक नजर उस पर डालकर एक कमरे से निकल गया। उसे कब किसी रूठे को मनाना आता था। बाबा, जो चाचू की जायदाद है प्लीज आप मुझसे जाप के नाम कर दें। उदन ने बाप के पास आकर कहा तो दिलावर ने बेतहाशा गुस्से से उदन को देखा। तुम दोनों दादा पोते के प्लान को मैं कामयाब नहीं होने दूंगा। मैं ऐसा बिल्कुल नहीं करूंगा। दिलावर ने साफ इनकार किया। बाबा, मुझे मजबूर मत करें, मैं आप पर केस करूं। उदन ने गुस्से से कहा। शौक से करो, दिलावर ने तन से कहा।
بابا میں مذاق نہیں کر رہا. اگر آپ جائیداد مستجاب کے نام نہیں کریں گے تو میں ایسا ضرور کروں گا. کیس میڈیا میں بھی اچھلے گا اور آپ کا سیاسی کیریئر بھی تباہ ہو سکتا ہے. ادھر نے باپ کی دکھتی رگ پر ہاتھ رکھا. وہ کل کی لڑکی کے لیے اب تم باپ سے مقابلہ کرو گے؟ دلاور غصے سے پھنکارا. وہ کل کی لڑکی آپ کے مرحوم بھائی کی بیٹی اور اب میری بیوی ہے. ادھر نے باپ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا. روڈ کی ایک سائڈ پر جو ساری زمینیں ہیں وہ مستجاب کے نام کرنے کی تیاری کریں، نہیں تو خاندان کی عزت ہر جگہ اچھلے گی. وہ یہ کہہ کر وہاں سے چلا گیا اور دلاور کا بس نہیں چل رہا تھا کہ اب کیا کرے، کیونکہ اب مقابل اس کا اپنا بیٹا تھا جو اپنی دھن کا پکا تھا. بابا جان! وہ دھاڑتا ہوا ملک اللہ دلاور کے کمرے میں پہنچا جو تھوڑی دیر پہلے ہی دوائی کھا کر سوئے تھے. ایک دم اٹھ بیٹھے. لے لیا نا بدلہ اپنے مرحوم بیٹے کا مجھ سے. میری اولاد کو میرے مقابلے میں کھڑا کر دیا. دلاور کا بس نہیں چل رہا تھا کہ ساری حویلی کو مکینوں سمیت آگ لگا دے. اپنی آواز نیچے رکھو دلاور. میں نے تمہارے بیٹے کو تمہارے مقابل کھڑا نہیں کیا. میں نے تو صرف حقدار کو اس کا حق دینے کی کوشش کی ہے. وہ غصے سے بولے. کون سا حق؟ یہ سب کچھ میرا ہے. دلاور آنکھیں نکال کر بول رہا. میں تم پر افسوس ہی کر سکتا ہوں جس کو دنیا کے لالچ نے بالکل اندھا کر دیا ہو. اب اگر تم نے میری یتیم بچی کے ساتھ کوئی بھی زیادتی کرنے کی کوشش کی تو میں بالکل فراموش کر دوں گا کہ تم میرے بیٹے ہو. ملک اللہ تعالیٰ کا غصہ بھی آسمان کو چھو رہا تھا. آپ بالکل اچھا نہیں کر رہے. وہ غصے سے مٹیاں بھینچنے لگا. مار دو مجھے بھی، تم تو ماہر ہو نا ان کاموں میں. ملک اللہ داد نے تھر تھر کانپتے ہوئے کہا کیونکہ ان کی طبیعت خراب ہو رہی تھی. ایک دم سے اپنے بستر پر گرنے کے انداز میں بیٹھ گئے. بخشو بھاگ کر مستجاب کو بلا لایا. اس نے ان کا بی پی چیک کیا جو بہت زیادہ ہائی ہو گیا تھا. اس نے ان کو میڈیسن دے کر لٹایا. ادھر کو پتا چلا تو وہ ضروری کام چھوڑ کر بھاگتا ہوا حویلی آ پہنچا. بابا جان دعا کریں کہ دادا جان کو کچھ نہ ہو. اگر ان کو کچھ ہوا تو میں آپ کو چھوڑوں گا نہیں. ادھر غصے سے اپنے باپ پر کرا رہا تھا جبکہ باپ کی حالت دیکھ کر دلاور بھی صحیح معنوں میں پریشان ہو گیا تھا. اب اگلا سین. جائشہ آفس سے آتے ہوئے حنان کو دیکھنے گئی تھی کیونکہ وہ اسے مانوس ہو چکا تھا. رضا بخاری گھر پر موجود نہیں تھا. وہ حنان کے ساتھ تھوڑی دیر کھیل کر گھر جانے لگی تو مہرالنساء نے اسے روک لیا. بیٹا مجھے تم سے کچھ ضروری بات کرنی ہے. رضا کی امی نے کہا تو وہ حیرانگی سے انہیں دیکھنے لگی. جی آنٹی بولیں. وہ ان کے پاس ہی بیٹھ گئی. بیٹا رانیہ کو گئے ہوئے مہینہ ہونے کو آیا ہے لیکن رضا کی طبیعت سنبھل ہی نہیں رہی. ہم لوگ بھی کچھ دنوں تک چلے جائیں گے. ہم حنان کو اپنے ساتھ لے جاتے لیکن یہاں رضا بالکل اکیلا ہو جائے گا. میں نے رضا کو سمجھانے کی بہت کوشش کی کہ وہ ہمارے ساتھ امریکہ واپس چلے لیکن وہ مانتا ہی نہیں ہے. مجھے لگتا ہے کہ تم رضا کو بہت اہمیت دیتی ہو. کہنا تو مناسب نہیں لگتا کیونکہ وہ بالکل نہیں مانے گا لیکن تم جو چاہو تو ہو سکتا ہے کہ وہ مان جائے. مہرالنساء کی آخری بات پر اس نے حیرت سے سر اٹھا کر انہیں دیکھا. آنٹی مجھے آپ کی بات سمجھ نہیں آئی. آپ کیا کہنا چاہتی ہیں؟ وہ اپنے دل کو سنبھال کر بولی کیونکہ ان کی بات کا کچھ مطلب سمجھ رہی تھی. تم رضا کی زندگی میں شامل ہو جاؤ. ہو سکتا ہے وہ نارمل زندگی کی طرف آ جائے. مہرالنساء نے اسے کہا تو جائشہ بے یقینی سے انہیں دیکھنے لگی. میں ایسا کیسے سوچ سکتی ہوں آنٹی؟ وہ بڑے صدمے سے بولی. اگر تمہیں حنان کے ساتھ ذرا سا بھی لگاؤ ہے اور رضا بھی ایک اچھا انسان ہے تمہیں کبھی بھی تکلیف نہیں دے گا. یہ سب کہتے ہوئے ان کی آنکھوں میں نمی آ گئی. آنٹی جہاں تک حنان کی بات ہے تو میں اسے دیکھتی رہوں گی. رضا صاحب کو میں بہت چاہتی ہوں. اس کی اس بات پر انہوں نے سر اٹھا کر اسے بے یقینی سے دیکھا تو وہ مسکرانے لگی. آنٹی آپ میری بات کا غلط مطلب سمجھ رہی ہیں. رضا صاحب سے میری محبت عقیدت کا درجہ رکھتی ہے. جیسے کوئی بندہ کسی مقدس ہستی کو چاہتا ہے میرے لیے بھی وہ ایسے ہی ہیں. ان کی زندگی میں شامل ہونے کا سوچنا بھی میرے لیے گناہ ہے. اس نے آرام سے کہا تو مہرالنساء کو اس پیاری سی لڑکی پر بے انتہا پیار آیا. یہ تو اس سے بھی زیادہ اچھی بات ہے میری بچی. تم اس بارے میں ضرور سوچنا. انہوں نے کہا تو ان کی اس بات پر وہ مسکرا بھی نہ سکی. اب اگلا سین. دوپہر تک ملک اللہ داد کا بی پی کنٹرول ہوا تو سب نے شکر کا سانس لیا. ان کو کچھ ہوش آیا تو مستجاب کو اپنے پاس بٹھایا. بیٹا میری زندگی میں ہی
مستجاب کا حق ادا کر دو تاکہ مجھے مرنے میں کچھ آسانی ہو۔ ملک اللہ داد نے پوتی کو ساتھ لگاتے ہوئے ودن کو کہا تو تسلیم اپنی آنکھوں میں آئی نمی کو روک نہ سکی۔ بابا جان، اگر یہ فیصلہ آپ بہت پہلے لے لیتے تو میرا حسن اتنے سارے اپنوں کی جدائی میں نہ تڑپتا۔ میری بچی، میں تمہاری سوچ پڑھ سکتا ہوں، ملک اللہ داد نے تسلیم کی طرف دیکھتے ہوئے کہا تو ان کے چہرے کی شناسی پر حیرانی سے انہیں دیکھنے لگی۔ شکر ہے خدا کا اب میرا پوتا میرا ساتھ دے رہا ہے، جس کی وجہ سے آج میں ایک بڑا فیصلہ لینے میں کامیاب ہوا ہوں۔ ان کے لہجے میں ادن کا پیار بول رہا تھا، جبکہ ادن کے اس طرح پیار سے نام لینے پر مستجاب کے حلق میں کانٹے چبھنے لگے۔ دادا جان، میں تھوڑی دیر بعد تیار ہو کے آتی ہوں، یہ کہہ کر وہ اپنے کمرے میں آئی۔ اسکن کلر کا ڈھیلا سا کرتا، بلو جینس پہن کر بال جوڑے کی شکل میں کلپ میں قید کیے، ہونٹوں پر ہلکی سی لپسٹک لگا کر دادا کے کمرے کی طرف بڑھی، جہاں پر ادن اس کے انتظار میں تھا۔ اسے تیار دیکھ کر اٹھ کھڑا ہوا۔ اچھا دادا جان، ہم ابھی نکلتے ہیں اور اپنا بہت سارا دھیان رکھیے گا، یہ کہہ کر وہ گاڑی کی چابی اٹھا کر باہر نکلا۔ سارا راستہ خاموشی سے گزرا، دونوں طرف ہی اجنبی پن تھا۔ ادن نے ایک آدھ دفعہ اسے دیکھا، لیکن اسپاٹ چہرہ دیکھ کر وہ بھی پتھر کا بن گیا۔ وکیل سے مل کر معاملات طے کیے اور اس کا شناختی کارڈ نئے سرے سے جمع کروایا، جہاں پر اس کی نئی شناخت ادن حیدر کی بیوی کے طور پر تھی، جس پر اس کا دل کیا کہ سب کچھ الٹ پلٹ کر رکھ دے، لیکن وہ ایسا کچھ کر کے بھی کچھ غلط نہیں کرنا چاہتی تھی۔ ادن نے ایک جھٹکے سے ریسٹورنٹ کے سامنے گاڑی روکی تو اسے ہوش آیا، کیونکہ وہ نیند میں جھٹکے کھا رہی تھی۔ چلو، یہ کہہ کے وہ گاڑی سے باہر نکلا۔ کہاں؟ اس کے ماتھے پر بل پڑے تھے۔ بھوک لگی ہے محترمہ، چلو تم بھی کچھ کھا لو، ادن نے یہ کہہ کر اس سائڈ کا دروازہ کھولا۔ بھوک تو اسے بھی زوروں کی لگی تھی، لیکن اس شخص کے ساتھ ایک ٹیبل پر بیٹھ کر کھانا نہیں چاہتی تھی۔ نہیں، مجھے نہیں جانا، اس نے بزار لہجے میں کہا تو ادن گاڑی کا دروازہ زور سے بند کر کے ریسٹورنٹ میں داخل ہو گیا۔ جنگلی انسان، چلی جاتی تو بہتر تھا، اس کا بھی بھوک سے برا حال تھا، متضاد سوچوں سے گھیرے ہوئے تھیں۔ ایک دفعہ آفر دے کر خود ٹھوسنے اندر چلا گیا۔ گاڑی میں بیٹھ کر جھل بن رہی تھی کہ ایک ویٹر باہر آیا۔ میڈم، آپ کو صاحب اندر بلا رہے ہیں، ویٹر نے یہ کہا تو چاروں نچاروں سے اندر جانا پڑا۔ وہ اندر گئی تو وہ کھانا کھا رہا تھا، اس کو دیکھ کر اشارے سے بیٹھنے کو کہا تو وہ کرسی کھینچ کر بیٹھ گئی۔ کھانا دیکھ کر بھوک میں اضافہ ہوا، لیکن اناڑ آ گئی۔ کھانے سے کیا ناراضگی ہے، کھا لو، ادن نے پانی کا گلاس منہ تک لے جاتے ہوئے کہا تو اسے ناگواری سے دیکھنے لگی۔ آپ کیا منہ میں ڈالوں پھر کھاؤ گی تو آس پاس کے لوگ بھی متوجہ ہوں گے، ادن نے سنجیدگی سے کہا تو اپنے انا کو دور دھکیلتی ہوئی کھانا کھانے لگی۔ وہ ریسٹورنٹ سے باہر نکلے تو شام کے سائے لہرا رہے تھے، ڈوبتا سورج اور گاؤں کا لہلہاتا سبزہ ایک الگ ہی دلکش منظر پیش کر رہا تھا۔ کچھ لمحوں کے لیے وہ یہ فراموش کر بیٹھی وہ کس کے ساتھ بیٹھی ہے۔ کئی خوبصورت رنگ اس کے چہرے کا طواف کیے ہوئے تھے، اور ادن حیدر نے کئی دفعہ چونک کر اس کے چہرے پر بکھرتے رنگوں کو دیکھا۔ دادا سے مل کر وہ اپنے کمرے میں جا رہی تھی کہ راستے میں راشدہ بیگم سے ٹکراؤ ہوا۔ بڑی ہی مکار لڑکی نکلی ہو تم، کیسے ساری حویلی اپنے نام کروا لی؟ داد دینی پڑے گی تمہیں، راشدہ نے تن کہا۔ تو دے نا داد، کس نے روکا ہوا ہے؟ اسے بھی تو بدو جواب دیا۔ تم نے مان لیا کہ تم ایک مکار لڑکی ہو، راشدہ بیگم کی زبان سے اس کے لیے زہر نکل رہا تھا۔ جتنے بھی مکار بن جاؤں، آپ کے درجے پر فائز نہیں ہو سکتی، اس نے بھی اپنے لہجے میں آگ سموتے ہوئے کہا۔ کون سا منتر پڑھتی ہو تم دونوں ماں بیٹیاں؟ میرے بیٹے کو بھی قابو کیا ہوا ہے، راشدہ کا بس نہیں چل رہا تھا کہ اس لڑکی کے ساتھ کیا کرتے۔ ابھی تو میں نے کوئی منتر پڑھا ہی نہیں ساسو ماں، ایسے کہتے ہوئے خوبصورت مسکراہٹ اس کے چہرے پر آ گئی۔ اپنی مکاریاں خود مان رہی ہو، راشدہ نے زہر کن لہجے میں کہا۔ میں آپ کے ساتھ کسی قسم کی کوئی بھی بحث نہیں کرنا چاہتی، ہٹے میرے راستے سے، وہ مزید بحث نہیں کرنا چاہتی تھی۔ راستے میں تو تم آ گئی ہو، جب سے حویلی آئی ہو ہمارا سکون برباد کر دیا ہے، تو اب چلی جائے نا اس حویلی سے، اب تو یہ میرے نام ہو چکی ہے، آپ کا اب ادھر کیا کام؟ یہ کہہ کر اس نے بھی انہیں جلانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ ہائے، یہ دن بھی دیکھنا تھا کہ ہماری ہی لڑکی گھر سے یہ ہمیں نکالے گی۔ راشدہ بیگم کا واویلا شروع ہو چکا تھا، وہ اپنے کانوں میں انگلیاں ٹھوس کر اپنے کمرے کی طرف چلی گئی۔ اب اگلا سین۔ آج کافی دنوں بعد رضا بخاری آفس میں داخل ہوا تو سب کو یہ خوشگوار حیرت ہوئی۔ سب نے بڑی گرم جوشی سے ویلکم کہا۔ ہمدانی اور جائشہ بہت زیادہ خوش تھے۔ سر ویلکم بیک، سر بہت اچھا لگا آپ کو دیکھ کر، جائشہ نے خوش ہو کر کہا۔
थैंक यू जायशा, इस दौरान तुम मेरे घर भी आती रही हो, हन्नान का भी बहुत ख्याल रखा है, मैं तुम्हारा शुक्रिया अदा नहीं कर सकता। रज़ा उसका बहुत शुक्रगुजार था। ओह, इसमें शुक्रिया वाली बात कहाँ से आ गई? ये तो मेरा फर्ज था। उसने फाइलों का बंडल रज़ा के आगे रखते हुए कहा तो हैरानगी से उस लड़की को देखने लगा जो माथे पर बल लाए बगैर इतनी खुश उसलूबी से उसके घर के और उसके दफ्तर की जिम्मेदारियां निभा रही थी। जायशा, ये सब तुम्हारा फर्ज नहीं है जिसको तुम फर्ज बना बैठी हो। रज़ा ने फाइल पहली खोलते हुए कहा। सर, आप भी तो दूसरों का इतना ध्यान रखते हैं। अगर मैंने थोड़ा सा ध्यान रख लिया, ये तो उसके मुकाबले में कुछ भी नहीं है जो आपने हम सब वर्करों के लिए किया। जायशा ने कीदत भरे लहजे में कहा। चलो छोड़ो उन बातों को और मुझे बताओ कि मेरी गैर हाजिरी में क्या क्या होता रहा। रज़ा बुखारी से सारी डिटेल्स पूछने लगा। थोड़ी देर बाद पूरा स्टाफ जमा हो चुका था क्योंकि इतने दिनों बाद सारे स्टाफ की मीटिंग थी। जाती दफा वो रज़ा बुखारी के साथ उनके घर चली गई क्योंकि जिस दिन वो ना जाती हन्नान रो रोकर आसमान सर पर उठा लेता। जायशा को एकदम से देखकर वो बहुत खुश हुआ। मेहरुन्निसा उसको रज़ा के साथ आता देखकर बहुत खुश हुई। बेटा, कुछ दिनों बाद हमारी फ्लाइट है, हमने चले जाना है और मुझे ये सोचकर परेशानी हो रही है कि हन्नान अब कैसे रहेगा। मेहरुन्निसा ने अपनी परेशानी बताई। आंटी, सब ठीक हो जाएगा, आप परेशान नहीं हो। क्या ऐसा नहीं हो सकता कि तुम अपनी माँ को लेकर यहाँ एनेक्सी में शिफ्ट हो जाओ? उन्होंने अपनी परेशानी का हाल बताते हुए कहा तो वो सोच में पड़ गई। आंटी, मुझे तो कोई एतराज नहीं है अगर सर एतराज ना करें। वो खुद भी हन्नान के लिए अंदर ही अंदर परेशान हो रही थी, इसलिए उसका भी ये हल ही बेहतर लगा। मैं बात करूंगी रज़ा से और तुम भी मेरी तजवीज़ पर जरूर सोचना मेरी बच्ची। उन्होंने उसे प्यार से देखते हुए कहा। आंटी, मैं इस बारे में कैसे सोच सकती हूँ? मैं एहसान फरामोश नहीं हूँ। वो इस बात पर दुखी हो गई थी। इसमें एहसान फरामोशी वाली बात कहाँ से आ गई जायशा? अगर तुम समझती हो कि रज़ा ने तुम पर कुछ एहसान किया है तो एहसान चुकाने का इससे बेहतर बदला कोई और हो ही नहीं सकता। उन्होंने अपनी जानिब से तावील पेश की तो अपना सर पीट कर रह गई। अच्छा आंटी, अब मैं चलती हूँ, कल मुलाकात होगी। वो ये कहकर उठ खड़ी हुई। ठहरो, मैं रज़ा को कहती हूँ तुम्हें ड्रॉप करके आता है। ये कहकर वो रज़ा को बुलाने लगी। थोड़ी देर बाद रज़ा बुखारी आ गया। बेटा, रात काफ़ी हो चुकी है, तुम घर इसे ड्रॉप कराओ। आंटी, मैं चली जाऊंगी, कुछ नहीं होता। उसने रज़ा को देखते हुए कहा। मैं ज़रूरी काम से जा रहा हूँ। मामा, ये ड्राइवर के साथ चली जाती है। ये कहकर वो बाहर निकल गया तो सबकी का एहसास हुआ। मैंने आपको कहा था ना मैं चली जाऊंगी। दिल में कुछ जुबान सी हुई थी लेकिन वो अपने ऊपर काबू पाते हुए गाड़ी में आ बैठी। ये क्या हो रहा है मुझे? क्यों इनकी बेतवजगी बर्दाश्त नहीं कर पा रही। अब अगला सीन। पूरी हवेली बका नूर बनी हुई थी। हवेली में ढोलक रखी गई थी। मुस्तजाब अपने कमरे तक महदूद होकर रह गई थी क्योंकि वो उनकी किसी खुशी में शामिल नहीं होना चाहती थी। रबिया एक दो दफ़ा ज़बरदस्ती उसे ढोलक पर लेकर आई लेकिन थोड़ी देर बाद वो अपने कमरे में चली जाती। उनकी माइयों का फंक्शन इकट्ठा रखा गया था लेकिन उसने अपनी माइयों करने से इनकार कर दिया। दादा जान ने उसे बड़ा समझाना चाहा लेकिन उसने इनकार कर दिया। शॉपिंग पर भी वो बेदिली से जा रही थी। आज भी रबिया के साथ शॉपिंग पर आई। भाई, तुम्हारे साथ मसला क्या है? क्यों इतनी बेदिली से शॉपिंग कर रही हो? मुझे क्यों ऐसा लग रहा है कि तुम जैसे मजबूरी में ही शादी कर रही हो। रबिया अपने दिल की बात जुबान पर ले आई। नहीं आपी, ऐसी बात नहीं है। अभी वो कह रही थी कि दूर से उदन आता हुआ दिखा दिया। अब ये कहाँ से टपक पड़ा? वो दिल ही दिल में सोचने लगी। इतना शहजादों जैसी आन बान रखने वाला इंसान किसी लड़की की जिंदगी में शामिल हो तो उसको अपने आप को देखकर खुशकिस्मत समझना चाहिए, लेकिन तुम्हें देखकर लगता है। अभी वो ये कह रही थी कि उदन उनके पास पहुंच गया। क्यों बुलाया आप ही मुझे? जरूरी मीटिंग छोड़ के आया हूँ। उदन ने बेजारी से कहा। लो, यहाँ पर मियाँ बीवी के मिजाज ही नहीं मिल रहे, मैं मुफ्त में हलकान हो रही हूँ। अपनी बीवी को लो और अपनी शादी की शॉपिंग करो, मैं तो जा रही हूँ घर, बहुत थक चुकी हूँ। ये कहकर वो दोनों को वहां छोड़कर चली गई। उन दोनों को समझ नहीं आ रहा था वो क्या करें। कहाँ जाना है? उदन ने अपने ब्लैक ग्लासेस सेट करते हुए कहा। मुझे कुछ भी नहीं लेना, उसने तेवरी चढ़ाकर कहा। तो उदन हैदर का दिल किया उस लड़की को अच्छी खासी झाड़ पिलाए। मुझे किस सिलसिले में बुलाया फिर? पता है कितनी इंपॉर्टेंट मीटिंग छोड़कर आया हूँ तुम लोगों की फजूलियात के लिए। अब की भी वो बेजारी से बोला। चलें वापस घर।
وہ یہ کہہ کر گاڑی کی طرف آئے۔ ادھر حیدر بھی غصے میں اس کے پیچھے آیا۔ اندر ہی اندر اس کو اپنی بہن پر بھی غصہ آ رہا تھا۔ اس نے گاڑی کو ایک بہت بڑے شاپنگ پلازے کے سامنے روک دیا۔ اب اترو۔ خود نیچے اتر کر اس نے اس کی طرف کا دروازہ کھولا۔ مجھے کچھ بھی نہیں خریدنا، یہ کہہ کر اس نے اپنا رخ پھیرا۔ ادھر نے کچھ سوچتے اس کا ہاتھ پکڑا اور گاڑی سے زبردستی باہر نکالا۔ محترمہ، مجھے کوئی شوق نہیں ہے تمہارے ساتھ شاپنگ کرنے کا۔ ہم دونوں کو پتا ہے یہ شادی کرنے کی کیا وجوہات ہیں، لیکن دوسروں کو نہیں پتا۔ تم اس طرح کا رویہ اپنا کر کیا ثابت کرنا چاہتی ہو؟ سب کچھ تمہاری مرضی سے ہو رہا ہے، پھر بھی منہ بنا کر ایسے پھرتے ہو جیسے کوئی ظلم عظیم ہو رہا ہو۔ اپنا بیہیویئر چینج کرو، نہیں تو مجھے تمہاری رکھی گئی شرائط پر غور کرنا پڑے گا، کیونکہ اب قانونی طور پر تم میری بیوی ہو، چاہے جیسی بھی بنی ہو۔ اس نے ایک معنی کی نظر اس پر ڈالتے ہوئے کہا۔ اس پر وہ حق دک رہ گئی۔ نارمل بیہیو کرو جس طرح لڑکیاں اپنی شادی پر کرتی ہیں۔ اگر چاہتی ہو کہ میں تمہاری شرائط پر پورا اتروں تو تمہیں بھی میری شرط پر پورا اترنا ہوگا۔ میری بہن تمہاری نوکر نہیں ہے کہ ہر بات میں تمہاری منتیں کرے۔ اب اندر چلو، جس طرح کی لڑکیاں شاپنگ کرتی ہیں جلدی جلدی شاپنگ کرو، کیونکہ میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے۔ اپنی ان باتوں سے بہت کچھ باور کروا چکا تھا۔ اس کی باتوں کا تھوڑا بہت اثر ہی تھا کہ وہ بے دلی سے شاپنگ کرنے لگ گئی۔ رات کو ان کے گھر حسام کی مائیوں تھی۔ ابھی وہ تیار ہونے کے بارے میں سوچ رہی تھی کہ ادھر اس کے کمرے میں آیا۔ جو اپنے دھیان میں بیٹھی ہوئی تھی، اس کے اس طرح اچانک دروازہ کھول کر اندر آنے سے کھا جانے والی نظروں سے اسے گھورنے لگی۔ یہ کون سا طریقہ ہے کسی کے کمرے میں آنے کا؟ اسے غصے سے دیکھتے ہوئے بولی۔ مجھے تمہارے کمرے میں آنے کے لیے تمہاری اجازت کی کوئی ضرورت نہیں ہے مسز ادن۔ شرافت سے تیار ہو کر نیچے آ جاؤ، سب مہمان آئے ہوئے ہیں اور میں نہیں چاہتا کہ ہمارے بارے میں لوگ طرح طرح کی چمگوئیاں کریں۔ اب تم اس طرح مجھ پہ اپنے رشتے کی دھوس جماؤ گے؟ اس کو ادن کا اپنے ساتھ اس طرح بات کرنا ہضم نہیں ہو رہا تھا۔ اتنی دیر میں ربیہ بھی اس کمرے میں آئی۔ گھر مہمانوں سے بھرا پڑا اور تم لوگوں کو یہاں پر ملاقات کرنے سے فرصت نہیں۔ چلو جلدی اٹھو، تیار ہو۔ یہ کہتے ہوئے الماری سے اس کا ڈریس نکالنے لگی۔ ربیہ کے اس بات پر دونوں ایک دوسرے کو کھا جانے والی نظروں سے دیکھنے لگے۔ آپی، میں بھی اس کو یہی کہنے آیا تھا کہ تیار ہو جاؤ۔ وہ اپنی شرمندگی مٹاتے ہوئے کمرے سے باہر نکل گیا۔ یہ کپڑے بدل کر اور لڑکی ابھی آتی ہے تمہیں تیار کرنے کے لیے۔ میں نے اس طرح کا ڈریس کبھی نہیں پہنا، میں کیسے ہی مینج کروں گی؟ اس نے گولڈن رنگ کے لہنگے کو جس پر بہت نفیس سا کام ہوا تھا دیکھ کر کہا۔ ہر کام میں زیادہ اچھی نہیں ہوتی مستجاب، میں بڑی بری پیش آؤں گی۔ تم چاہتی ہو کہ میں تمہاری نند بنوں؟ ربیہ نے غصے سے کہا تو اسے احساس ہوا کہ وہ اس کو کافی زیادہ تنگ کر چکی ہے۔ سوری آپی، یہ کہہ کر وہ کپڑے اٹھا کر واش روم میں چلی گئی۔ گولڈن کلر کے لہنگے اور گرین کلر کی شارٹ شرٹ میں جب بیوٹیشین نے اسے تیار کیا تو وہ اپنے آپ کو شیشے میں دیکھ کر پہچان نہ پائی۔ بالوں کی سیدھی مانگ نکال کر بال کھلے چھوڑے ہوئے تھے، میچنگ جولی اور ہاتھوں میں گجرے پہنے ہوئے وہ اتنی خوبصورت لگ رہی تھی کہ ربیہ بے اختیار اس کی پیشانی چوم گئی۔ تسلیم نے بھی اس کی نظر اتاری۔ دھیان رکھنا ادن آج ہی نہ رخصتی کروا لے، ربیہ نے شرارتی انداز میں کہا تو وہ مسکرا بھی نہ سکی۔ جلدی نیچے آؤ، ربیہ یہ کہہ کر چلی گئی۔ وہ سیڑھیوں سے اتر رہی تھی، سب کو اپنی طرف دیکھتے ہوئے پایا، جس پر وہ بلا کی پورا اعتماد لڑکی تھوڑا سا نروس ہو گئی۔ ہیل میں تھوڑا سا پاؤں لڑکھڑایا، لیکن دوسری ہی لمحے اس نے گرل تھام لی۔ جب آخری سیڑھی پر پہنچی تو لہنگے میں جوتے کی ہیل اٹکی، جس سے وہ لڑکھڑا کر گرنے کو تھی کہ دو بازوؤں نے اسے آگے بڑھ کر تھام لیا۔ اس نے اپنی غلافیہ آنکھیں اٹھا کر دیکھا تو ادن حیدر اسے باہوں میں سمیٹے ہوئے تھا۔ کچھ لمحوں تک خوبصورت براؤن آنکھوں نے اس کے خوبصورت چہرے کا طواف کیا جو سب کچھ بلا دینے کی صلاحیت لیے ہوئے تھے۔ آج بے اختیاری ہی بے اختیاری تھی۔ دل کو اپنی ہی بے اعتباری ہے، جس کو نہ دیکھا مروت سے آج اس سے ہی لٹنے کی باری ہے۔ کیمروں کی فلیش لائٹ پڑی تو ادن حیدر کو ہوش آیا کہ وہ کہاں پر کھڑا ہے۔ بہت ساری رشک بھری اور بہت ساری حسد بھری نظروں نے اس خوبصورت جوڑی کو دیکھا تھا۔ کیمرہ مین نے اس لمحے میں کچھ تصویریں اپنے کیمرے میں قید کر لیں۔ ادن حیدر بھی وائٹ شلوار قمیض کے اوپر خوبصورت اسٹائلش واسکٹ پہنے پورے ماحول پر چھایا ہوا تھا۔ ربیہ جو اپنے شوہر ریحان کے ساتھ کھڑی یہ منظر دیکھ رہی تھی، بے ساختہ ایک خوبصورت مسکراہٹ اس کے ہونٹوں کو چھو گئی، جبکہ راشدہ بیگم کو یہ سب بہت ناگوار گزرا تھا۔ تمہاری بھابھی تو بہت خوبصورت ہے، ریحان نے مستجاب کو دیکھتے ہوئے کہا، جبکہ پیچھے کھڑی رشنا کے دل میں اپنی یک طرفہ محبت کی ٹیک سے اٹھی تھی جس پر وہ قابو پانے کی کوشش کر رہی تھی۔ اچھا اب نظر نہ لگا دینا، ربیہ اپنے شوہر کو کہہ کر بھائی کی طرف بڑھی جو مستجاب کا ہاتھ پکڑے کھڑا تھا، جبکہ مستجاب کی جان جوکھم میں ہوئی تھی اس کے اس طرح پورے استحقاق سے ہاتھ پکڑنے پر۔ کیا خیال ہے رخصتی آج ہی نہ ہو جائے؟ ربیہ نے شرارتی انداز میں ادن کو دیکھ کر کہا، جس پر مستجاب نے کھا جانے والی نظروں سے اسے دیکھا۔
آپ بھی نا حد کرتی ہیں. ایک تو اسے اتنا ہیوی ڈریس پہننے کے لیے دے دیا, اگر وہ گر جاتی تو. ادھر حیدر کو سمجھ نہیں آ رہی تھی وہ کیا بولے, اس لیے جو مناسب لگا وہی بول دیا. گر جاتی تو تم ہو نا تھامنے کے لیے. اچھا چھوڑو اس بات کو, آج اس کی نظر ضرور اتار دینا. ربیہ مسکراتی ہوئی وہاں سے چلی گئی. مستجاب نے اس سے اپنا ہاتھ چھڑانا چاہا, جس پر چونک کر اس نے اسے دیکھا. اب دھیان سے چلنا مسز. یہ کہتے ہوئے ادھر نے اس کا ہاتھ چھوڑ کر کسی کی طرف بڑھا تو اس نے شکر کا سانس لیا. ویلکم یار, اتنا لیٹ کیوں؟ لیٹ ادھر کسی کے گلے ملتے ہوئے بولا. لیٹ کہاں ہوا ہوں, وقت پر ہی پہنچ گیا ہوں. یہ کہتے اس نے آس پاس نظر دوڑائی. واؤ, انتظامات تو بہت اچھے کیے ہوئے ہیں. یہ کہتے ہوئے اس نے آس پاس نظر دوڑائی تو ایک جگہ نظر رک گئی. بیوٹیفل. بے ساختہ ہونٹوں سے الفاظ ادا ہوئے تو ادھر نے اسے ایک گھوری سے نوازا. بیوٹیفل کے کچھ لگتے یہاں پر اپنی آنکھوں کو مکمل کنٹرول رکھو, پتہ ہے نا میرا. ادھر نے اسے گھرکتے ہوئے کہا. بھائی یہ تمہاری خوش مزاجی کب جائے گی؟ نہ خود انجوائے کرنے دیتے ہو نہ مجھے انجوائے کرنے دیتے ہو. تمہیں پتا ہے میر ارسلان خوبصورتی کی تعریف کیے بغیر نہیں رہ سکتا. اس نے اپنی ابرو اچکا کر ایک ادا سے کہا تو ادھر نے ایک دھمکا اس کے کمر پر جڑ دیا. جہاں پر تمہاری نظریں جا رہی ہیں نا, بھابھی ہے وہ تیری. ادھر نے یہ کہہ کر اس کے سر پر بم پھوڑا. ہیں کیا کہہ رہا ہے؟ نہ کر یار, کب کی تو نے شادی؟ شرم نہ آئی تمہیں میرے بغیر شادی کرتے ہوئے؟ میر ارسلان شروع ہو چکا تھا اور ادھر کو پتا تھا کہ 10 منٹ سے پہلے تو چپ نہیں ہوگا, اس لیے چپ چاپ کھڑا رہا. اب منہ سے کچھ پھوٹ, کب کی تو نے شادی؟ میر ارسلان نے غصے سے کہا. تیری بکواس بند ہوگی تو میں کچھ پھوٹوں گا نا. ادھر نے مسکراتے ہوئے کہا تو میر ارسلان ایک دم سے چپ کر گیا. ایمرجنسی میں دادا نے نکاح پڑھوا دیا یار. اماں بابا راضی نہیں تھے لیکن دادا کا دل تھا کہ میں اپنے چچا کی بیٹی سے شادی کر لوں. ابھی سادگی سے صرف نکاح ہوا ہے, رخصتی نہیں ہوئی. کل حسام کی بارات ہے, پرسوں رخصتی کا پروگرام رکھا ہے. ادھر نے بے اختیار مستجاب پر نظریں جماتے ہوئے کہا. اتنا تو کاٹ کا الو نہیں ہے جو دادا کے کہنے پر فوراً مان گیا. تیرا اپنا بھی دل کا کچھ معاملہ لگتا ہے یار. میر ارسلان نے اسے مشکوک نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا. ایسی کوئی بات نہیں ہے. ادھر نے اس کی بات کو سختی سے رد کیا. چل چھوڑ اس بات کو, تیرے دادا کے انتخاب کی داد دینی پڑے گی. کاش میرا دادا بھی زندہ ہوتا اور مجھے بھی ایسی پرورش لا دیتا. میس نے بڑا خوش نصیب نکلا تم. خیر تمہیں سمجھنا تو بڑا مشکل ہے. چلو ملوانا اس بیوٹیفل سے. میر ارسلان نے اسے دیکھتے ہوئے کہا. پہلے اپنی کریکشن کرو, وہ بھابھی ہے تمہاری, اپنا ٹھڑک پن ادھر نہ جھاڑنا. ادھر نے اس کی فطرت سے اچھی طرح واقف تھا, اس لیے اسے متنبہ کرنا ضروری سمجھا. یار تو مجھے اتنا برا سمجھتا ہے, لعنت ہو تیرے پہ. میر ارسلان اب کے برا منا گیا. اس میں برا منانے والی کون سی بات ہے؟ ادھر نے اسے آنکھیں دکھائیں. یہ جو تمہارا ٹھرکی دوست ہے نا, یہ کسی پر دل ہار چکا ہے, لیکن جس پر ہارا ہے اسے پرواہ ہی نہیں ہے. وہ مجھے جوتے کی نوک پر بھی نہیں رکھتی. یہ کہتے ہوا اس کا لہجہ خود بخود تلخ ہو گیا, جس پر ادھر نے اسے بڑی حیرانگی سے دیکھا. یار تو مذاق کر رہا ہے میرے ساتھ؟ ادھر نے اسے بے یقینی سے دیکھا کیونکہ اسے میر ارسلان کا بہت اچھی طرح پتا تھا کہ وہ گلی گلی منڈلانے والا بھورا تھا, کہاں کسی ایک پر ٹک پایا تھا کبھی. چل ابھی تو بھابھی سے ملوا, پھر تمہیں تفصیل سے بتاؤں گا سب کچھ. میر ارسلان کو پتا تھا کہ وہ ابھی اس کی حیرت ختم نہیں کر سکتا. چلو میرے ساتھ. ادھر اسے لیے ہوئے وہاں پر آ گیا جہاں پر مستجاب رچنا کے ساتھ کھڑی باتیں کر رہی تھی. یہ میرا دوست ہے ارسلان. ادھر نے مستجاب کو دیکھتے ہوئے میر ارسلان کا تعارف کروایا. بھابھی کیسی ہیں آپ؟ میر ارسلان بڑی تمیز سے مخاطب ہوا تو ادھر نے اپنی مسکراہٹ ضبط کی, جس پر میر ارسلان نے اسے گھور کر دیکھا. مستجاب نے بھابھی کہنے پر میر ارسلان کو ناگوار نظروں سے دیکھا. ٹھیک ہوں میں, اس نے خوش لہجے میں جواب دیا. اب میری تمیز تم سے ہضم نہیں ہو رہی؟ میر ارسلان نے ادھر کو آنکھیں دکھائیں. بیوٹیفل, کیسے اس خلوص سے شادی کر لی؟ لڑکیوں سے کوسوں دور بھاگنے والا بندہ ہے یہ الگ بات ہے کہ لڑکیاں اس کے پاس آنے کے بہانے تلاشتی ہیں. میر ارسلان پٹری سے اتر چکا تھا. آپ کی تعریف؟ اس نے رچنا کو دیکھ کر کہا. یہ میری کزن رچنا ہے. ادھر نے رچنا سے نظریں چراتے ہوئے کہا. واو امیزنگ بیوٹیفل. اس نے رچنا کو دیکھ کر کہا تو ادھر نے اسے گھور کر دیکھا. یار مجھے یہ بتا, تیری اس لڑکی سے شادی ہوئی ہے نا, اب اگر کسی دوسری لڑکی خوبصورت لڑکی کی تعریف کر دوں تو اس میں اب تمہیں کیا مسئلہ ہے؟
मीर और सलाह ने खासा बुरा मुंह बनाया था उसके उस तरह घूरने पर। अच्छा चलो, रस्म शुरू होने वाली है, हसाम के पास चलते हैं। ये कहता हुआ वो उसे लिए हुए स्टेज पर ले आया, जहां पर हसाम की तेल लगने की रस्म शुरू हो चुकी थी। यार, लगता है तेरी वाली भी तुझे जूते की नोक पर रखती है। कैसे मुझे भाभी कहने पर घूर कर देखा। उसने उदन को देखते हुए अंदाजा लगाया तो उदन उसकी चर्ब जुबानी से बहुत खाइफ हुआ था। मीर अरसलान और उदन हैदर की दोस्ती लंदन में हुई थी, जहां पर वो एक ही यूनिवर्सिटी में पढ़ते थे। दोनों मुतज़ाद मिजाज के इंसान थे, लेकिन फिर भी उनकी दोस्ती हो गई। ऊपर से उनके फैमिली टर्म्स भी थे, क्योंकि मीर अरसलान का बाप मीर इफ्तिखार और दिलावर मलिक दोनों बिजनेस पार्टनर भी थे और एक ही सियासी पार्टी से ताल्लुक रखते थे। उदन हैदर उसकी लड़कियों के साथ दोस्ती करने पर उससे काफ़ी खाइफ रहता था और उसे काफ़ी दफ़ा समझा भी चुका था, लेकिन इस मामले में मीर अरसलान काफ़ी ढीठ वाक़ई हुआ था। अब अगला सीन। रज़ा बुखारी की दुबई में मीटिंग थी। हमदानी ने उसके साथ जाना था, लेकिन उसकी बीवी की डिलीवरी थी, इसलिए उसने रज़ा को जायशा को अपने साथ ले जाने का मशवरा दिया। हमदानी, ऐसा मुनासिब नहीं लगेगा। रज़ा बुखारी हिचकिचा रहा था। सर, इसमें मुनासिब ना लगने की बात कहाँ से आ गई? जायशा बड़े अच्छे तरीके से इन मामलों को हैंडल कर सकती है। ये अलग बात है कि वो खतरनाक हद तक सच गो है, लेकिन अब पहले से काफ़ी ठहराव आ गया है उसकी तबीयत में। हमदानी ने रज़ा की तरफ देखते हुए कहा। हमदानी, तुम मेरी बात समझे नहीं हो। वो लड़की ज़ात है और मैं नहीं चाहता कोई स्कैंडल बने। रज़ा ने अपनी परेशानी की तरफ तवज्जो दिलाई। सर, इसमें स्कैंडल कहाँ बनेगा? यहाँ पर तो मालकान लड़कियों को अपने साथ बैरून मुल्क ले जाने के बहाने तलाशते हैं। सर, आप तो फिर मजबूरी में ऐसा कर रहे हैं। हमदानी ने उसे कहा तो वो चुप कर गया। ठीक है, जायशा को बता दो कल तैयार रहे। रज़ा ये कहकर ऑफिस से उठ गया। जायशा पहली दफ़ा प्लेन में बैठी थी। जहन मुख्तलिफ सोचों के माज का बना हुआ था। कभी रानिया की तरफ ध्यान चला जाता तो कभी हनान की तरफ, और कभी साथ बैठे रज़ा बुखारी की तरफ, जो अपनी आंखें बंद करके पता नहीं किन अजियतों के कौन से जहां में गया हुआ था, क्योंकि चेहरे पर अजियत वाज़ेह लिखी हुई थी, जिसको जायशा ने अपने दिल में महसूस किया। सर, कुछ खा लें आप? एयर होस्टेस जब खाना देकर गई तो उसने रज़ा बुखारी को मुखातिब किया। नहीं। रज़ा बुखारी ने कहकर दोबारा आंखें मूंद लीं, जबकि जायशा के हलक से कोई भी निवाला नीचे न गया। तुम क्यों नहीं खा रही? रज़ा बुखारी ने उसका खाना ऐसे ही पड़ा देखा तो उससे पूछ लिया। सर, जब साथ बैठा बंदा इतना बेजार बैठा हो तो मैं कैसे खा सकती हूँ? वो भी जायशा तुझे दिल में आता कह देती। रज़ा बुखारी को लगा कि उस लड़की को लाकर उसने बड़ी गलती की है, क्योंकि वो हमदानी नहीं जो उसके एक दफ़ा कहने पर चुप करके बैठ जाए। जब वो दुबई एयरपोर्ट पर उतरे तो रज़ा बुखारी के चेहरे पर बहुत ज़्यादा तकलीफ के आसार वाज़ेह हुए। सर, आप ठीक हैं? जायशा अपने ट्रॉली घसीटते हुए बोली। जायशा, मेरी तबीयत ठीक नहीं है। रज़ा बुखारी ने दिल की साइड पर हाथ रखा तो जायशा के पाँव के नीचे से ज़मीन निकल गई। इसने फ़ौरन हमदानी को फ़ोन मिलाया, क्योंकि इसको समझ नहीं आ रही थी वो क्या करे। उसने रज़ा बुखारी का बेसाख्ता हाथ थाम लिया और गाड़ी की पिछली सीट पर बिठाया। ड्राइवर, जल्दी गाड़ी अस्पताल की तरफ लेकर चलो, उसने परेशानी से चीखते हुए कहा। डोंट वरी, मैं ठीक हूँ। रज़ा बुखारी ने सूरत से उसके हाथ से अपना हाथ निकाल लिया, जिस पर जायशा एकदम से अपनी बेख्तियारी पर शर्मिंदा हो गई। उसने आज तक कहाँ किसी का हाथ थामा था। डॉक्टर ने उनके उधर पहुंचते ही रज़ा बुखारी को चेक किया। इन्होंने कोई स्ट्रेस लिया है, इसलिए इनकी तबीयत खराब हुई है। डॉक्टर ने कुछ मेडिसिन लिखते हुए कहा। इनको बिल्कुल आराम दें, क्योंकि स्ट्रेस इनके लिए बहुत खतरनाक साबित हो सकता है। डॉक्टर ने मेडिसिन पेपर पर लिखकर जायशा को पकड़ाया। वो रज़ा बुखारी को लेकर होटल आ गई, जहाँ पर उनके कमरे बुक थे। रज़ा बुखारी को उसने मेडिसिन दी जो वो खाकर थोड़ी देर बाद गनूदगी में चला गया, तो वो उसके बेड के पास कुर्सी घसीट कर बैठ गई। अब अगला सीन। माइयों की रस्म काफ़ी रात तक चली। मुस्तजाब जब बैठकर थक गई तो अपने कमरे में चली गई। मर्द हजरात जब डेरे पर चले गए, जहाँ पर मलिक दिलावर ने बहुत सारी हसीनाएं नचवाने के लिए बुलाई हुई थीं। पीने पिलाने का भी इंतज़ाम था। उधर इन सब चीज़ों से कोसों दूर भागता था। मीर अरसलान ने उसे बड़ा खींचा, लेकिन उसने जाने से इनकार कर दिया। तेरा क्या उन हसीनों को देखकर दिल लगेगा? तेरी परी तो इधर ही बैठी है। वो एक आंख दबाकर खबासे से मुस्कुराता हुआ शाम के साथ डेरे पर चला गया। मलिक अल्लाहदाद उस तरह की चीज़ों की सख्त मुखालफत करते थे, लेकिन मलिक दिलावर, मलिक हसाम पर उस चीज़ का कोई असर नहीं होता था। घर के तकरीबन सब मर्द चले गए तो सारी औरतें इकट्ठी होकर हल्ला गुल्ला करने लगीं। सब मुस्तजाब को भी उसके कमरे से बाहर निकाल लाईं। लड़कियां ढोलक की थाप पर रक्स कर रही थीं। मुस्तजाब अब सबको देखकर इंजॉय कर रही थी। थोड़ा सा डांस हो जाए यार। रबिया ने मुस्तजाब को भी खींच लिया।
بھائی یہ تو فاؤل ہے، ہم سب نے اپنی اپنی باری پہ کچھ نہ کچھ ڈانس کیا، اب تم بھی آؤ۔ مستجاب اس کی بات پر مہکی بکی رہ گئی تو سب لڑکیوں کی ہوٹنگ شروع ہو گئی۔ یہاں پر کون سے مرد ہیں جو آپ کو شرم آئے گی؟ رچنا نے آگے بڑھ کر کہا۔ وہ کپڑے تو بدل چکی تھی، منہ بھی دھو لیا تھا، اس لیے ایزی ہو کر بیٹھی تھی۔ جب سب کا اصرار بڑھا تو اس نے اپنا سکارف ربیہ کو پکڑایا۔ ادھر حیدر جو دادا کے کمرے سے نکل کر اپنے کمرے میں جا رہا تھا، اس کو دیکھ کر ایک لمحے کے لیے بے اختیار رک سا گیا۔ اس کے رقص کے کچھ سٹیپ کو دیکھ کر ادھر کے چہرے پر بے ساختہ ایک دلکش مسکراہٹ ابھری۔ اچانک ہی اسے کوئی احساس ہوا۔ بے ساختہ اوپر والی گرل کو دیکھا جہاں پر وہ دشمن جہاں پوری محویت اسے فوکس کیے ہوئے تھا۔ اچانک ہی وہ رک گئی تو سب حیرت زدہ ہو گئیں۔ رک کیوں گئی؟ روشنا نے آگے بڑھ کر کہا اور اس کے نظروں کی تعاقب میں دیکھا تو ادھر حیدر کو ادھر ہی دیکھتے ہوئے پایا۔ ربیہ سے اپنا سکارف لیا اور ایکسکیوز می کہہ کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ یہ نہیں گئے انجوائے کرنے؟ روشنا سوچ میں پڑ گئی۔ اس نے اوپر دیکھا تو وہ وہاں سے جا چکا تھا۔ پتہ نہیں دونوں کے بیچ کیا چل رہا ہے، ہر وقت اکھڑے اکھڑے رہتے ہیں۔ روشنا کو کئی طرح کی سوچیں آ رہی تھیں۔ ادھن سونے کے لیے لیٹا تو دل کو بے قراری ہی بے قراری تھی۔ آنکھیں بند کرتا تو چھم سے اس کا چہرہ آنکھ کے سامنے آ جاتا۔ دل کو کئی بار ربٹنا چاہا، لیکن دل تو اپنی مرضی کا مالک ہوتا ہے، وہ جب اپنی کرنی پر آ جائے تو پھر کہاں کسی کی مرضی چلنے دیتا ہے۔ شاید وہ بہت خوبصورت ہے اس لیے ایسا ہو رہا ہے۔ اس کی خوبصورتی کی کشش ہے جو اپنی طرف کھینچ رہی ہے، لیکن خوبصورتی تو میں نے بہت دیکھی ہے۔ اچانک اس کی نظروں کے آگے نیلی آنکھوں والی حسینہ جینی کا خوبصورت چہرہ سمانے لگا، جو اس کی دیوانی تھی۔ دماغ بہت سی دلیلیں پیش کر رہا تھا اور دل ہر دلیل کو رد کر رہا تھا۔ ابھی سے یہ حال ہے، جب میرے پاس میرے کمرے میں ہوگی تو کیا ہوگا؟ بڑی اکڑ سے اس کو بول دیا تھا کہ جب چاہے گی تو وہ اس کو چھوڑ دے گا۔ یہ سب سوچ سوچ کر ادھن کے اعصاب چٹکنے لگے، کیونکہ وہ اپنی بات پر قائم رہنے والا انسان تھا۔ وعدہ خلافی اس کی سرشت میں شامل نہیں تھی۔ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ انسان اپنے آپ سے ڈرنے لگتا ہے، اور یہ لمحہ ادھن حیدر پر بھی آ گیا تھا، جو بہت مضبوط اعصاب کا مالک تھا، لیکن اب اپنے آپ سے ڈر رہا تھا کہ آنے والے وقت میں اس سے ایسا کوئی کام نہ ہو جائے جس سے اس کی اپنی ذات کی تذلیل ہو۔ حویلی سے بارات نکلی تو پورے گاؤں میں جشن کا سما تھا۔ مستجاب کو یہ سارے دن بھاری محسوس ہو رہے تھے۔ بے دلی سے تیار ہو کر نکلی تو وہ سامنے ہی شاید اسی کے انتظار میں کھڑا تھا، پیازی کلر کی لانگ فراک میں جس پر بہت نفیس کام ہوا تھا۔ اس کا متناسب سراپے پر بہت ہی جچ رہی تھی۔ ادھن نے ایک دفعہ بھرپور نگاہوں سے اس کا جائزہ لیا۔ چلو تم میرے ساتھ، وہ اس کے چہرے کی طرف دیکھ کر بولا۔ کیوں؟ میں سب لڑکیوں کے ساتھ جاؤں گی۔ اس طرح حکم چلانے پر سخت بدمزہ ہوئی تھی۔ وہ آس پاس کی پرواہ کیے بغیر اس کا ہاتھ پکڑتا ہوا اپنے کمرے میں لے گیا۔ اس نے بہت کوشش کی کہ وہ ہاتھ چھڑوا لے، لیکن اس کی گرفت مضبوط تھی، جبکہ لڑکیاں یہ سب دیکھ کر مسکرا رہی تھیں۔ تسلیم نے بھی یہ نظارہ دیکھا جو اس کو بہت ناگوار گزرا۔ اپنے کمرے میں لا کر دروازہ دھاڑ سے بند کیا تو اس کی جان جوکھوں میں چلی گئی۔ یہ کیا بدتمیزی ہے؟ اس نے غراتے ہوئے کہا۔ تم کیوں مجھے مجبور کرتی ہو؟ اس طرح کرنے پر جب آرام سے کہہ دوں تو بات کیوں نہیں مان جاتی؟ ادھن حیدر کو اسے دیکھ کر غصے میں گھرایا۔ آخر تم کرنا کیا چاہتے ہو؟ شرم کرنی چاہیے تم اس طرح کی حرکت کرتے ہوئے۔ وہ لب بھینچ کر غصے سے بولی۔ اچھا، میں نے کون سی نازیبا حرکت کر دی ہے تمہارے ساتھ؟ وہ دلکشی سے مسکرایا۔ بادامی رنگ کی شلوار قمیض پر خوبصورت سی باسکٹ پہنے وہ بہت اچھا لگ رہا تھا۔ اب تم شوہروں والا رویہ میرے ساتھ نہ ہی اپناؤ تو بہتر ہے، اس نے وارننگ والے انداز میں کہا۔ اس کے بعد انسنی کرتا ہوا اپنے کبرڈ کی طرف بڑھا، اس میں سے کچھ نکال کر اس کی طرف بڑھا۔ اس کے قریب آ کر اس کا دوپٹہ پکڑنے ہی لگا تھا کہ وہ ایک دم سے پیچھے ہٹی۔ یہ کیا گھٹیا حرکت ہے ادھن؟ دل تھوڑا سا ڈر گیا تھا، لیکن وہ مضبوط لہجے میں بولی، تو اس کے بعد اگنور کرتے ہوئے اس کی طرف تیزی سے بڑھا۔ آپ کے اس کے غلافی آنکھوں کا خوف اسے مزہ دینے لگا تھا۔ دیکھو، تم نے وعدہ کیا تھا، ابھی تو میری باقاعدہ رخصتی بھی نہیں ہوئی اور تم کیسی حرکتیں کرنے لگ گئے ہو؟ مجھے جانے دو۔ یہ کہہ کر اس نے دروازے کی طرف دوڑ لگا دی، لیکن ادھر حیدر آگے بڑھ کر اس کو تھام چکا تھا، جبکہ وہ اس گستاخی پر شرمندہ رہ گئی۔ ایک دم چپ! یہ کہہ کر اس نے اس کا دوپٹہ پھر سے پکڑا تو وہ چیخنے لگی۔ اس نے آگے بڑھ کر اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا، دوپٹہ ایک سائڈ پر کر کے خوبصورت بلیک کلر کی شال اس کے شانوں پر پھیلا دی۔ میڈم، جب باہر نکلتی ہو تو اس کو لینے کی عادت ڈالو، اور اس کو سنبھالنے کے بھی۔ میں نہیں چاہتا کہ کوئی بھی غلط نظر تمہاری طرف اٹھے۔ وہ بڑے استحقاق سے اس کے اوپر شال درست کرتے ہوئے بولا تو وہ گویا کانٹوں پر لوٹنے لگی۔ تم ہوتے کون ہو مجھ پر اس طرح کے حکم چلانے والے؟ اس نے شال کھینچ کر زمین پر دے ماری، جس پر ادھن کا دل چاہا اس لڑکی کا حشر کر دے۔ ٹھیک ہے، میں تمہاری کسی بھی شرط کا پابند نہیں ہوں۔ کل رخصتی ہے تمہاری، آنا تو میرے پاس ہی ہے، پھر کیسے بچا سکو گی خود کو؟
उदन ने एक माने की नजर उस पर डालते हुए कहा। लहजा बर्फ की तरह ठंडा था। वो उसकी एक धमकी से एकदम हवासों में आई। निहायत ही घटिया इंसान हो तुम। ये कहते हुए उसने शॉल उठाकर निशानों पर डाली और दुपट्टा सर पर जो कि उसके रेशमी सिल्की बालों से फिसल फिसल जा रहा था। उदन हैदर जो उस पर गजबनाक हुआ था उसकी झुंझुलाहट देकर उसके करीब आया। उदन ने जब हाथ उसके मुंह पर रखा था तो उसका मुंह बंद करने के लिए तो उसकी लिपस्टिक फैलकर खराब हो चुकी थी। टिश्यू से लिप साफ करो। उदन ने यह कहा तो उसने अपने चेहरे को शीशे में देखा तो वाकई उसकी लिपस्टिक फैलकर अजीब सा मंजर पेश कर रही थी। जंगली इंसान, वो ये कहकर लिपस्टिक ठीक करने लगी। क्या मसला है भाई? सारी बारात तुम दोनों का इंतजार कर रही है, क्या कर रहे हो? ये कहते हुए कमरे में दाखिल हुई तो मुस्ताब को होंठ साफ करता देख दोनों को मशकूक नजरों से देखने लगी। उदन, उसने तुम्हारे पास ही आना, इतने उतावले क्यों हो रहे हो? वो उन दोनों को ऐसा देखकर कुछ और ही मतलब अखज़ कर रही थी, जिस पर मुस्ताब शर्मिंदगी की अथाह गहराइयों में चली गई और उदन हैदर भी बात का मतलब समझते हुए चौंका। आप हर बात का मतलब गलत क्यों समझती हैं? इसको यहाँ के तौर तरीके सिखाएं। वो कहता हुआ कमरे से निकल गया। अच्छा, तो ये शॉल उसने दी है? रबिया ने शॉल को देखते हुए पूछा। मुझसे नहीं संभाली जाती, उसने मुंह बनाकर कहा। अगर उसने कहा है तो तुम्हें लेनी होगी। तुम्हें नहीं पता मेरा भाई कितना जिद्दी है, अपनी चीज़ों के बारे में वो पॉजेसिव है, तो इतनी हसीन बीवी के बारे में कैसे लापरवाह हो सकता है? वो चाहता है कि तुम्हें उसके अलावा कोई भी ना देखे। मेरी भोली गुड़िया। रबिया ने उसे आराम से समझाया क्योंकि अब सारी बात समझ में आ रही थी।